मरियम नवाज शरीफ इस वक्त बतौर वजीर आला बेहतरीन परफॉर्म कर रही हैं, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां हैं जो उनसे सरजद हो रही हैं या उनसे करवाई जा रही है। जितने भी पंजाब में एमपीएस हैं, उनका सबसे बड़ा गिला ये है कि उनको किसी भी सतह पर ना तो अकोमोडेट किया जा रहा है, जितनी भी ब्यूरोक्रेसी है उनकी बातों को कोई अहमियत नहीं देती। कोई ऐसी बात नहीं है इसको बेहतर ना किया जा सके। जब आप वन मैन शो चलाते हैं तो 99.9% जो है उसमें नाकामी के चांसेस बढ़ जाते हैं। बिस्मिल्लाह नाज़रीन, सरदार अमीन जितोई एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, नो डाउट मरियम नवाज शरीफ इस वक्त बतौर वज़ीर आला बेहतरीन परफॉर्म कर रही हैं, लेकिन कुछ ऐसी गलतियां हैं जो उनसे सरजद हो रही हैं या उनसे करवाई जा रही हैं। इसकी क्योंकि ये जो प्रोग्राम है इसमें लाजमी अमर है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दोस्त जो हैं वो शायद मुझसे इख्तलाफ करें, शायद मुझको बुरा भला भी कहें, लेकिन जो चीज़ें कहने वाली हैं उसके ऊपर हमेशा मैं बात करता हूं और करता रहूँगा। नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जितने भी पंजाब में एमपीएस हैं, उनका सबसे बड़ा गिला ये है कि उनको किसी भी सतह पर किसी भी तरीके से ना तो अकोमोडेट किया जा रहा है और उनके ज़िले की जितनी भी ब्यूरोक्रेसी है उनकी बातों को कोई अहमियत नहीं देती। और अभी तक आलम यह है कि बहुत सारे शहरों में ऐसे ऐसे लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए को ना सिर्फ परवान चढ़ाया बल्कि उनकी जीत में अपना हिस्सा बकदरे जुस्सा भी डाला। और कई ऐसे अफसरान मेरे पास उनकी बहुत लंबी किस्म की तफसीलात हैं कि उन्होंने बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इलेक्शन कैंपेन रन की और आज भी वो अपनी सीटों को एंजॉय कर रहे हैं। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो लोग हैं एक एसएचओ का तबादला तक नहीं करवा सकते। एसएचओ बहुत शायद एक कोई बड़ा ओहदा है, लेकिन एक कांस्टेबल का जो तबादला है उसके लिए भी उन्हें जो है वो एक किस्म का लाइनों में लगना पड़ रहा है। और ये कैसी बात है कि जो मेरे पास इतलात है, हो सकता है कि इस पर गलत भी हूँ, लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहबा ने इसके हवाले से जो ट्रांसफ़र और पोस्टिंग के हवाले से बाकायदा एक सेल कैंप किया हुआ है और वहाँ पर उनकी अप्रूवल के बगैर जो है वो किसी की भी जो ट्रांसफ़र है या पोस्टिंग है वो नहीं हो सकती। लेकिन नाज़रीन, ये जो चीज़ें हैं ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को बहुत बड़ा डेंट भी डालेंगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो एमपीएस हैं उनकी क्रेडिबिलिटी को ये चीज़ें लूज़ कर रही हैं और उनके बारे में ये तासुर आम होता जा रहा है कि इवन यहाँ तक कि वो थाने से वो कोई बंदा भी नहीं छुड़ा सकते, चाहे वो गुनाहगार है चाहे वो कोई बेगुनाह है। वो कोई भी ऐसा काम उनको एक किस्म का अथॉरिटी नहीं दी गई जिससे उनके इलाके में वर्थ हो। मेरे पास ऐसे बेशुमार एमपीएस के एक किस्म के बयानात, उनकी बातें मौजूद हैं जो कि इस वक्त वो बरमला प्राइवेटली अपनी महफिलों में भी कह रहे हैं। इवन देन एक नायब कासद तक का तबादला जो है वो किसी एमपीए के इख्तियार में नहीं है। और जब इस तरह की सूरत हाल होगी तो अवाम जो है वो अपने एमपीए से मजीद मुतनफ़र होगी। और कैसी बात है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमपीएस जो हैं वो काम नहीं करवा पा रहे तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एमपीएस को भी कोई अहमियत नहीं दी जा रही। और मरियम नवाज शरीफ साहबा शायद ये समझती हैं, उनकी नज़र में है कि वो बहुत अच्छे तरीके से तमाम चीज़ों को मैनेज कर लेंगी, या उनको एक किस्म का ऐसा प्लान दिया गया है कि भाई उन्होंने हमेशा हुकूमत में रहना है। और ये प्लान एक किस्म का इमरान खान साहब को भी दिया गया था, लेकिन 3.5 साल के बाद उनको एक किस्म का ओहदे से हटा दिया गया। और मरियम नवाज शरीफ नो डाउट एक अच्छा प्लान लेकर अच्छे प्रोजेक्ट्स और अच्छी चीज़ों के इनिशिएट जो है वो एक किस्म की कर रही हैं और आए रोज़ उनकी जो वर्किंग है वो कहीं ना कहीं से वो एक किस्म का बेहतरी की तरफ ही जाती दिखाई दे रही है। लेकिन ये वह चीज़ है जिससे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो ग्रिप है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का आवाम में जो एक किस्म का मोमेंटम है वो मज़ीद लूज़ हो रहा है। आप अंदाज़ा इससे भी कर सकते हैं कि इमरान खान की एक तस्वीर वायरल होती है और उसके बाद फिर उस तस्वीर को लाखों करोड़ों लोगों को एक किस्म का वो ट्रेंड्स बन जाते हैं, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास अभी तक शायद कोई ऐसा फेस या कोई ऐसी चीज़ मरियम नवाज शरीफ के अलावा नहीं है जिसको वो एक किस्म का अवाम में किसी तरह से दिखा सके। अब ये देखें कि वफाक की हुकूमत जो है वो एक किस्म का बहुत पीछे रह गई है। मरियम नवाज शरीफ ने बहुत हद तक मीडिया, सोशल मीडिया और बाकी चीज़ों को कैप्चर किया हुआ है, लेकिन इमरान
عمران خان کے مقابلے میں اب بھی وہ کسی حد تک پیچھے ہیں. نو ڈاؤٹ انہیں اس کے اوپر محنت کرنی ہوگی, لیکن اپنے ایم پی ایس کو اگر اسی طرح نگلیکٹ کیا جاتا رہا, ان کو اسی طرح سے ایک قسم کا سائڈ لائن کیا جاتا رہا, ان کو عوام کی نظروں میں ایک قسم کا گرایا جاتا رہا, تو آنے والے الیکشن میں پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس جو ایک قسم کے کینڈیڈیٹس ہوں گے وہ بھی انتہائی کم ہوں گے. اور پھر مقابلہ جب آپ کے پاس آپ کا جو مقابلہ ہے وہ ایسی پارٹی سے ہو جو ایک قسم کا ہر طرح کا بیانیہ کھیلنا جانتی ہو, ہر طرح کی سچویشن میں اپنے آپ کو ون ون پوزیشن میں لانا جانتی ہو, تو وہاں پر اپنے آپ کو چیزوں کو بہتر کرنا, اس کو بہتر طریقے سے مینج کرنا ضروری ہوتا ہے, جو کہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون نہیں کر پا رہے. پنجاب میں تمام تر اختیارات, تمام تر چیزیں مریم نواز شریف صاحبہ کے پاس ہیں, اور کیسی بات ہے کہ تمام کے تمام ایم پی ایس بیچارے اپنے کاموں کے لیے ترستے, دھکے کھاتے ہیں, کبھی کسی سیکٹری کے پاس, کبھی کسی ڈی سی کے پاس, کبھی کسی ایس پی کے پاس, کبھی کسی سی پی او ڈی پی او کے پاس, لیکن ان کی پذیرائی, ان کو کسی طرح سے بھی ایک قسم کا وہ چیز وہ نہیں مل پا رہی, ان کو ایک قسم کا وہ جو ایک قسم کا ایم پی اے کا پروٹوکول ہوتا ہے وہ تک نہیں مل پا رہا. تو یہ ایک بہت بڑی ایک قسم کا بہت بڑا بلنڈر ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کر رہی ہے, اور مریم نواز کو اس طرف لازمی طور پر, یہ دیکھیں کوئی کرٹیسزم نہیں ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے جو کہ مثال کے طور پہ اس کو بہتر نہ کیا جا سکے. جب آپ ون مین شو چلاتے ہیں تو آپ اکثر اس میں بہت بڑی ایک قسم کی جو ریشو نکلتی ہے, تو 99.9% جو ہے اس میں ناکامی کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. ہاں, کوئی ایسا ہو سکتا ہے کہ مریم نواز کی ذات کا کرزما اس طرح سے کام کر جائے کہ وہ اکیلی سب پر بھاری ہو جائیں اور سب کچھ جو ہے قسم کا اپنے پیچھے لگا لیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر بھی اپنی جماعت کے لوگوں کو عزت بھی دینی ہوگی, اپنی جماعت کے لوگوں کے کام بھی کروانے ہوں گے. ہاں, اس کے اوپر ایک بہترین چیز کی جا سکتی ہے کہ کوئی ایسی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی, کوئی ایسی مانیٹرنگ کمیٹی جو ہے ہر ضلع کی سطح پر بٹھا دی جائے, جو کہ کسی بھی ایم پی اے کا کام یا کسی بھی ایم پی اے کے حوالے سے جو ہے وہ ایک قسم کی رپورٹس مرتب کر کے اپنی اعلیٰ قیادت کو دے. لیکن جس طرح سے ان کو نگلیکٹ کیا جا رہا ہے, جس طرح سے ان کے چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے انہیں ذلیل کیا جا رہا ہے, جس طرح سے وہ بیچارے ایک پی این کا تبادلہ نہیں کروا پا رہے, کانسٹیبل کا تبادلہ نہیں کروا پا رہے, یا اس طرح کی وہ جو چھوٹے چھوٹے کام ہے جو گلی محلوں کے اس تک نہیں وہ کر پا رہے, تو یہ بہت بڑی یہ فیلئر ہے. اس کو کسی بھی صورت پہ مریم نواز صاحبہ جو ہے وہ جسٹیفائی نہیں کر سکیں گی. آنے والے دنوں میں اس کا سراسر نقصان ہوگا. ہاں, آپ سوشل میڈیا پہ فیم لے سکتے ہیں, سوشل میڈیا پہ کام اپنا دکھا کے اپنے آپ کو ایک قسم کا اچھے پروجیکٹ جس طرح وہ کام کر رہی ہیں, لیکن یہ بہت بڑا بلنڈر ہو رہا ہے, یہ بہت بڑی غلطی ان سے سرزد ہو رہی ہے. نہ جانے کون کروا رہا ہے, یا ایک وہ چیز جس کے اوپر انہوں نے شروع میں کہا تھا کہ ہماری کرپشن کے خلاف جو پالیسی ہے وہ زیرو ٹالرنس ہوگی, اور اس میں کوئی بھی کسی قسم کا کوئی ٹرانسفر پوسٹنگ کے حوالے سے ہم پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایسے لوگ جو کہ سیدھے آپ کی پارٹی کے خلاف بیانیاں چلاتے رہے, اور ہمارے شہر فیصل آباد میں بے شمار ایسے افسران ہیں, میرے پاس ان کی بہت ساری ڈیٹیل ہے, مجھے کہا بھی جاتا ہے کہ آپ ان کے حوالے سے تفصیلی پروگرام کریں, لیکن اس کے باوجود چونکہ یہ کام حکومت کے کرنے والا ہے, تو ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ حکومت اس چیز کو دیکھے کہ جن لوگوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کو نقصان پہنچایا, جن لوگوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کے خلاف ایک قسم کا الیکشن لڑا, وہی افسران اپنی سیٹوں پر براجمان بھی ہیں اور پرائیویٹ محفلوں میں حکومت کے ٹھٹھے اڑا رہے ہوتے ہیں, حکومت مریم نواز کا ہی مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں مسلم لیگ نون کو ہی دیکھنی ہوگی, اور اپنے ایم پی ایس کو, اپنے جو ایک قسم کے ان کے کارکنان ہیں ان کو عزت دینی ہوگی, ان اپنے کارکنان کو آگے لانا ہوگا, اور ہر ضلع میں ان کو اکوموڈیٹ بھی کرنا ہوگا, تاکہ ان کے کام اگر ہوں گے تو عوام کی بڑی تعداد ان کے ساتھ ملتی جائے گی. تو عوام کے ساتھ ساتھ پاکستان مسلم لیگ نون کے بہت سارے لوگ بھی جو ہیں وہ اپنی قیادت کے رویے سے مایوس بھی دکھائی دے رہے ہیں. تو بہرحال اس کے حوالے سے مریم نواز کو بہت جلدی سوچنے کی اور بہت جلدی اس کے اوپر عمل درآمد کروانے کی بھی ضرورت ہے. اگلے پروگرام تک سردار امین جتوئی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.